खबर आपको देने जा रही हूँ। एहसन शाह ने पुलिस को तहलका खेज इंकशाफात से आगाह किया है। अमीर बालाज की फैमिली ने तमाम बातों की तस्दीक भी कर दी है, लेकिन ये हमने लोग अपने सिर्फ अमीर बालाज को निशाना बनाने के लिए नहीं बल्कि ध्यान से सुनिए अमीर मौसब के लिए भी रखे थे कि इन दोनों भाइयों को कत्ल करवा दिया जाए ताकि खानदान का नामो निशान खत्म हो जाए। आज मुझे इस बात की समझ आ रही है कि मैं जब डेरे पर मौजूद थी तो अमीर मौसब को शायद उस टाइम भी इस बात का इल्म था कि मेरी तो फील्डिंग लगा दी गई थी ऑलरेडी, तो उन्होंने मुझे इंटरव्यू क्यों नहीं दिया था। आज मुझे इस बात की बड़ी क्लियरली समझ आई है। एहसन शाह जो है एहराम पहन के टीफी बट ग्रुप को ये इन्फॉर्मेशन दे रहे थे। अस्सलामुअलैकुम जनाब, मैं हूँ तहमीना शेख, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल तहमीना शेख ऑफिशियल के नाम से। एहसन शाह ने पुलिस को तहलका खेज इंकशाफात से आगाह किया है। क्या क्या तहकीकात में और इन्वेस्टिगेशन में सामने आया है, ये लंबी एक कहानी है जो मैं साथ के साथ आप लोगों को बता रही हूँ डेली बेसिस पर। इस पर मैं आप लोगों को अपडेट करती हूँ। अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि मैंने इस पर ज़ीरो से लेकर रिपोर्टिंग की। जिस दिन ये वक़्आ हुआ तब से मैं रिपोर्टिंग करती रही। डे बाय डे मैं डेरे पर भी गई, मैंने आप लोगों को रिपोर्टिंग दी। पुलिस क्या कर रही है, एहसन शाह क्या कह रहा है, कहाँ से इसको गिरफ्तार किया गया, कितने लोगों ने किया, क्या बयान दिया, पाँव पे गोली लगने की राम कहानी क्या थी, और इसके बाद जो उम्रा करते हुए एहराम पहन के जो यहाँ पर लोगों को कत्ल कराने के हवाले से तमाम काम ये करते रहे, ये सब मैं आपको डे बाय डे साथ साथ बताती रही हूँ। अमीर बालाज की फैमिली, चूंकि आपको पता है कि मैं उनके डेरे पर मौजूद थी, मैं रिपोर्टिंग आप लोगों को करती रही। अमीर बालाज की फैमिली ने तमाम बातों की तस्दीक भी कर दी है। आप देख सकते हैं कि मेरे इन व्लॉग्स के बाद बहुत से यूट्यूबर्स जो हैं वो गए और उन्होंने इन्हीं तमाम इंकशाफात के हवाले से पहले काम किया और फिर आप लोगों के सामने रिपोर्टिंग की। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने काम को बड़े आसान अंदाज में सरअंजाम दे रहे हैं। अब आ जाते हैं आगे अपडेट्स की जानिब। बहुत अहम, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रही हूँ। एहसन शाह ने पुलिस को ये स्टेटमेंट दी है कि हमने अमीर बालाज को इस अंदाज में कत्ल करवाया। पूरी खबर दी, पूरा रिपोर्ट की, लेकिन ये हमने लोग अपने सिर्फ अमीर बालाज को निशाना बनाने के लिए नहीं बल्कि ध्यान से सुनिए अमीर मौसब के लिए भी रखे थे कि इन दोनों भाइयों को कत्ल करवा दिया जाए ताकि खानदान का नामो निशान खत्म हो जाए। तो ये जो कत्ल हुआ, अमीर बालाज अल्लाह ताला उनके लिए आसानियां फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। इसके साथ साथ अमीर मौसब को भी उन्होंने निशाना बनाना था, जिनको अल्लाह ताला ने रख लिया और वो निशाना नहीं बने। आज मुझे इस बात की समझ आ रही है कि मैं जब डेरे पर मौजूद थी, मैंने बहुत कोशिश की अंदर जाकर उनसे बात करने की। मैंने आपको अपने लास्ट व्लॉग में बताया भी था कि मैं इनसे बात करना चाहती हूँ, मुझे बात करने दें, हम उनके दुख में बराबर के शरीक हैं। वो अपनी आवाज़ को आवाम तक पहुँचाएँ, आला हुकाम तक पहुँचाएँ। तो उन्होंने मुझे बात करने नहीं दी थी और ये कहा था कि हमारी तबीयत इस टाइम ठीक नहीं है, हालत नहीं है, हम इस टाइम सदमे में हैं, मैं इस टाइम बात नहीं कर सकता। तो अमीर मौसब को शायद उस टाइम भी इस बात का इल्म था कि मेरी तो फील्डिंग लगा दी गई थी ऑलरेडी। जाहिर है जिस घर से जवान भाई चला जाए आंखों के सामने, इंसान को खौफ तो आता ही है कि अब उसकी बारी है, कहीं मेरे पीछे ना बंदे लगा दें, क्योंकि पे दर पे लोग आ रहे हैं और जा रहे हैं। तो उन्होंने मुझे इंटरव्यू क्यों नहीं दिया था। आज मुझे इस बात की बड़ी क्लियरली समझ आई है कि उन्होंने इंटरव्यू क्यों नहीं दिया था। अमीर मौसब की भी फील्डिंग लगाई गई थी ताकि इसको भी खत्म कर दिया जाए, उनको रख लिया अल्लाह ने। ये मैं आपको वो बातें बता रही हूँ जो एहसन शाह ने पुलिस को स्टेटमेंट्स दी हैं। इसका ये कहना है कि अमीर बालाज जो कि शादी के फंक्शन में कत्ल हुआ बजरिया फायरिंग, इस शादी में जाने के बाद आपको पता है कि मैं और आप अगर दोस्त हैं या बहन भाई हैं या रिश्तेदार हैं या कज़न है, क्लोज रिलेशन में आपके साथ वाले शख्स को ये मालूम होता है कि आपने आज अकबर चौक जाना था और अकबर चौक के बाद आपने जाना था टाउनशिप किसी काम से, टाउनशिप काम करने के बाद आपने बच्चे को लेके जाना था डॉक्टर के पास, ये आपके साथ क्लोज रिलेशन वाले को मालूम होता है। इसी तरह से अमीर बालाज ने इस शादी के बाद 3 मजीद किन लोगों के पास मीटिंग्स के लिए जाना था, ये सारा बायोडेटा, ये सारी डिटेल्स जो हैं एहसन शाह को मालूम थी। अब एहसन शाह जो है वो एहराम पहन के बैठ के ओपोजिट ग्रुप टीफी बट ग्रुप को ये इंफॉर्मेशन दे रहे थे कि अगर यहाँ ना मरा तो इस जगह पर चले जाना, वहां मर जाएगा, वहां तुम नाकाम हुए तो दूसरे पॉइंट पर जाना, वहां मर जाएगा, वहां तुम नाकाम हुए तो तीसरे पॉइंट पर जाना, वहां मर जाएगा,
یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جس طرح ایک ڈرامائی انداز میں اس شادی میں لوگ آئے، کیمرامین بن کر آئے، جیب میں 5,000 روپے سلامی رکھ کر آئے انویلوپ میں ڈال کے، یہ سارا ڈرامہ جو یہاں کیا گیا، بندے کھڑے کیے گئے، فیلڈنگ لگائی گئی، سارا نو اینڈ ہاؤ رکھی کہ کون کہاں کب کیسے جا رہا ہے، یہی پورے کا پورا سسٹم اگلے 3 پوائنٹس پر بھی کیا گیا تھا۔ ایسے نہیں تھا کہ اس پوائنٹ پہ چلے جائیں گے، اگر آ گیا تو مار دیں گے، نہیں تو نہیں ماریں گے۔ احسن شاہ نے پولیس کو یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ اگلے 3 پوائنٹس کے اوپر بھی کپڑوں کے اندر ہمارے ملازم کھڑے ہوئے تھے سفید کپڑوں میں، جس سے آپ محسوس بھی نہیں کر سکتے ہیں کہ وہاں پر یہ شخص امیر بالاج کا انتظار کر رہا ہے کہ امیر بالاج ادھر آئے گا تو ہم اس کو قتل کریں گے، کیسے کریں گے، کیا کریں گے۔ یہ سارا ہوم ورک وہ کر کے وہاں 3 پوائنٹس پر، یعنی ایک شادی والا گھر 0 پوائنٹ، نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، ان 3 پوائنٹس پر پورے کا پورا سٹاف کھڑا ہوا تھا جنہوں نے اس کو قتل کرنا تھا۔ عمرہ پر گئے احسن شاہ، آپ کو پتا ہے کہ عمرہ پر جب جاتے ہیں آپ تو وضو بھی کرتے ہیں، آپ نفل بھی پڑھتے ہیں، آپ عبادت بھی کرتے ہیں، آپ سب سے پہلے احرام باندھتے ہیں، وائٹ کلر کا احرام۔ وہ تمام لوگ جو یہاں سے جاتے ہیں عمرہ اور حج کرنے کے لیے اور وہاں پہ بیٹھ کے پاکستان میں رہنے والے لوگوں کی موت کی پلاننگ کرتے ہیں، تو کائے کا عمرہ اور کائے کے حج اور کائے کی باتیں، احرام پہن کے آپ پاکستان میں بیٹھے اپنے اس دوست کی موت کا پلان بنا رہے ہیں، عمل درآمد کر رہے ہیں، اٹیمپٹ کر رہے ہیں، امپلیمنٹ کر رہے ہیں، جو آپ کے ساتھ بچپن سے چل رہا ہے، جو آپ کو دوست نہیں مانتی فیملی، جو فیملی آپ کو دوست نہیں مانتی، آپ کو فیملی ممبر مانتی ہے، آپ کو گھر کا بیٹا مانتی ہے، آپ کو بھائی مانتی ہے کہ آپ چھوٹے بھائی ہیں، آپ نے وہیں بیٹھ کے محض پیسوں کی خاطر، کروڑوں کی گیم لینے کی خاطر آپ نے اس کی فیلڈنگ کروائی، اس کو قتل کروایا۔ فون پر آپ سارے کا سارا رابطے میں تھے۔ میرا ذہن اس بات کو تسلیم نہیں کر پا رہا کہ آپ کیسے احرام پہن کے فون کرتے ہیں کہ جی پہنچ جاؤ، بالاج بیٹھا ہوا ہے، بالاج نے آج بلٹ پروف جیکٹ بھی نہیں پہنی، بالاج کے گارڈز کے پاس آج رائفلیں بھی نہیں ہیں۔ میں نے توبہ استغفار، میں نے یہ بھی کہہ دیا ہے، آپ اتنی پاک سرزمین پہ بیٹھ کے یہ کام کر رہے ہیں اور پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو اس کو بول دیا ہے کہ جی اپنے گارڈز کو پیچھے پیچھے رکھنا، ہمارا تعلق خراب ہو جائے گا۔ حیران کن بات ہے۔ یہ ساری باتیں احسن شاہ نے پولیس کو بتا دی ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ہم نیکسٹ پر بات کرتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ 50 لاکھ روپے وصول کر لیے گئے ہیں امیر بالاج کے قتل کے، یعنی ہم کہیں گے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ پگڑی دے دیا جی، اس کی پگڑی لگا دو جی، اتنی پگڑی لگ گئی ہے۔ تو 50 لاکھ روپے تو لگ گئے تھے، وہ تو لے لیے تھے، پیچھے بچ گئے 4 کروڑ روپے، 4.5 کروڑ روپے۔ اب 4.5 کروڑ روپے جو وصول کرنے تھے وہ یہ صاحب وصول اس لیے نہیں کیے کہ واپس آؤں گا پاکستان اور آرام سے تسلی سے جا کے وصول کروں گا، کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ میں تو عمرے کے اوپر تھا، پیچھے سے یہ ساری کی ساری گیم ڈل گئی ہے، مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے اس ساری بات کا۔ ایئرپورٹ پہ اترے ہیں اور ایئرپورٹ پر اترنے کے بعد فوراں سے گئے ہیں امیر بالاج کے ڈیرے کے اوپر تاکہ چیک کیا جائے تمام معاملات کو، اور یہ کہا جائے اوہ جی مجھے تو بڑا ہی دکھ ہوا، مجھے تو صبر ہی نہیں آیا، میں تو اپنے گھر ہی نہیں گیا، میں سیدھا ڈیرے پہ آ گیا ہوں۔ آگے جو بھی اپڈیٹس آتی ہیں میں آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔